احنا بغار غيره لا والله صدق والله ما يمكن ساعة ونص هنطلع. انا هذا السؤالي وامين عبد الواحد بس. صوت التلفاز اللي مو صوت عندك. رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك मेरी सालत है आलम तेरा परवाना जिस राह से मैं गुजरूं बस गीत तेरे गाऊं जो देखे मुझे कह दे ये है तेरा दीवाना तू शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना बस इतना करम करना है चश्मे करीमाना जब जान लबों पर हो तुम सामने كان اني اول ما طلعت نيتي اني اطلع بروح النادي قلت لي بديت بطلع بدأ بشوف بس मेरी किस्मत में सजदे हैं इसी दर के छूटा है न छूटेगा संगे दर जाना तो शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना। अस्सलाम वालेकुम।